कैसर साहब, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किस बात का इंतजार कर रही है? अगर आप लोग ये समझते हैं कि तमाम सबूत आप लोग के पास मौजूद हैं, कैसर साहब से भी ये सवाल करते हैं, लेकिन पहले जरा बैरामन तंगी साहब से उनकी राय जान लें। बैरामन साहब, क्या आप समझते हैं नून लीग को तो फौरन ये तमाम सबूत लेकर अदालत में जाने चाहिए, जो केस उनका चल रहा है पिटीशन का हिस्सा है, इन तमाम चीज़ों को बनाना चाहिए, और अगर वो ये समझते हैं तमाम बातें दुरुस्त हैं तो एहतजाज साहब का मशवरा भी आपने सुना, वो तो कह रहे हैं फौरन इनकी सजा मुअत्तल हो सकती है, फिर ये ताखीर क्यों कर रहे हैं आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं तो मुस्लिम लीग नून की पिटीशन की तरफ या उनको अदालत में जाने की तरफ या फैसले की तरफ मैं बात नहीं करूंगा। और बाब साहब, सबसे पहले मैं ये बात करना चाहता हूं कि साकिब निसार जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे तो उसने जो रोल प्ले किया है, अगर वाकई वो सच्चे हैं, अगर वाकई उसने कोई गलत काम नहीं किया है, अगर वाकई उसने किसी के कहने पर ये सब कुछ नहीं किया है, तो फिर उनको चाहिए कि वो गैरत का तकाजा ये है कि वो पाकिस्तान आकर वो कोई सियासी पर्सनालिटी नहीं है, उसने तो यहाँ जॉब करके चले गई, तो उनको वापस आए और वो ये सब चीज़ें फेस करें। वो डैम के फंड के बारे में भी आवाम के शुकूक व शुबहात तो ख़त्म करें, वो इन बातों की जो कुछ उन पे चार्जेस लगे हैं उनको भी फेस करें, ताकि आवाम आइंदा के लिए किसी ऐसी चीज़ का शिकार ना हो। लेकिन अगर साकिब निसार पाकिस्तान नहीं आना चाहते हैं, ना वो आना सकते हैं, तो मैं समझता हूं कि आज अगर पाकिस्तानी कौम उन पे जो चार्जेस लगाते हैं वो जस्टिफाई हैं। और अरबाब साहब, मैं एक बात आपको बता रहा हूं, इससे पहले भी एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रह चुके थे जी। उसने भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 5 साल दौरे हुकूमत में क्लर्क को भी बहाल किया था, वापस भेजा था। जब उसकी ट्रांसफर हो जाती थी तो उसके ट्रांसफर को उस पर सोमोटो एक्शन लेके उसको वापस भेजता था। तो उसने भी पाकिस्तान के इदारों के साथ, पाकिस्तान की पॉलिटिशियन के साथ जो कुछ किया था वो भी एक तारीख है। लेकिन आज मैं समझता हूं कि साकिब निसार को वापस आए, वो इन चार्जेस को फेस करे, वो अदालत में जाए और अपने आप को जस्टिफाई करे कि ना आपने जो डैम है उस फंड में करप्शन की है, ना आपने किसी के कहने पर। लेकिन बैरमन साहब, जाहिर है साकिब निसार साहब पर तो अदालत में इस वक्त केसेस नहीं चल रहे हैं ना, मरियम नवाज साहबा पर, नवाज शरीफ साहब पर केसेस चल रहे हैं, और अगर उन्हें लगता है कि ये उनकी बेगुनाही का सबूत है तो उनको अदालत में अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनाना चाहिए ना इस पूरी। मैंने अरबाब साहब, मैं ये कह रहा हूं कि ये तो मुस्लिम लीग नून का जो एमएनए भाई है वो जवाब आपको दे देगा। लेकिन अगर साकिब निसार पे अदालत में कोई केस नहीं चल रहा है, लेकिन इस वक्त सोशल मीडिया पे, इस वक्त प्रिंट मीडिया पे, उस पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सिर्फ एक टॉपिक है, वो है साकिब निसार का रोल। तो मैं समझता हूं कि साकिब निसार को आना चाहिए मुल्क, उसको फेस करना चाहिए, और इन तमाम बातों को झूठ साबित करने के लिए उसको पाकिस्तान आना पड़ेगा। तो मैं समझता हूं कि अगर उसने अपना एक कंस्ट्रक्टिव रोल या ट्रांसपेरेंट रोल प्ले किया है तो फिर डरने की क्या बात है? सही, फिर वो आना चाहिए पाकिस्तान। चले, आप समझते हैं कि आना चाहिए साकिब निसार साहब को और उन्हें तमाम चीजें फेस करनी चाहिए। कैसर साहब, अब जाहिर है नून लीग को क्या करना चाहिए था? अगर ये तमाम सबूत और शवाहिद आपके पास मौजूद हैं और आपको यकीन भी है कि ये सही है, तो इसको मंजर आम पर लाने का सही फोरम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, या फिर इसको अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनाया जाता और अपनी बेगुनाही इसके जरिए वहां पर साबित की जाती? क्या सही फोरम हो सकता था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आज बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन सारे सवालों का बड़ा ही तफसील से जवाब दिया गया है। मैडम मरियम नवाज ने ये कहा है कि ये हम अपने पास ये भी हक महफूज रखते हैं, लेकिन सबसे पहले मसला तो अब ये अदालत के ऊपर है। अदालत के बारे में ये बात की गई है ना कि चीफ जस्टिस, जो सिटिंग चीफ जस्टिस थे, उनके बारे में ये जो क्लिप हुआ है, तो उनको चाहिए ना कि कोई, और सबसे बड़ी बात तो ये है, उन्होंने बड़ी क्लियर कहा है कि आप जो है उसको फोरेंसिक इसकी करवा लें। असल चीज तो देखें ना, अदालतों के ऊपर जो मामला इस वक्त उठा है, लोगों को जो एतबार उसमें तभी बहाल हो सकता है ना कि ये फोरेंसिक इसकी टेप, क्योंकि चीफ जस्टिस का मामला है ना, कोई मामूली बात तो नहीं। हमारा टोटल जो अदलिया का हाईएस्ट पोजीशन है वो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, तो उनके बारे में ये ऑडियो आई है। तो फोरेंसिक का होना या
ان کی صحیح پتہ کرنا کہ جو حقیقت کیا ہے. ٹھیک ہے نا. اس میں مسلم لیگ تو کوئی کی طرف سے تو معاملہ یہ نہیں ہوا, یہ تو ایک صحافی نے, ایک جرنلسٹ نے یہ ایشو کی, اور اس کے بعد اس نے آج یہ بھی کہا, مثلا اس نے کل ایک میڈیا چینل سے یہ کہا نا, اگر آپ سمجھتے ہیں تو آپ اپنے لندن والے اس پہ ذرا دکھائے نا, تاکہ پتہ تو چلے کہ میں وہاں آپ کو چیلنج کروں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے. یہاں کے معاملات جو ہیں یہ تو صاحب یہ سوال تو یہ نا کہ جب اگر آپ کو اور آپ کی جماعت کو اس کا درست ہونے کا یقین ہے تو پھر آپ اس کو عدالتی کارروائی کا حصہ بنا لیں. ارشد ملک صاحب کی ویڈیو کو بھی عدالتی کارروائی کا حصہ نہیں بنایا گیا. اعتزاز احسن صاحب نے کہا تھا کہ اگر وہ ویڈیو آپ عدالت میں پیش کرتے اور اگر وہ درست ہے تو آپ کی سزا تو اگلے دن ختم ہو جاتی. عالمگیر صاحب بھی MNA پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کیسر صاحب. دیکھیے اس وقت مسئلہ آپ پتہ نہیں کیوں اس کو ہم سمجھا نہیں پا رہے, آپ سمجھ نہیں رہے. مسئلہ جو ہے مسلم لیگ پہ اوپر نہیں ہے, بات تو یہ کہ عدلیہ کے اوپر بہت بڑا ایک ان کی کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے. عدلیہ اگر فرض کرو وہ نہیں ہوگا, ان کو وہ نہیں کریں گے جو کہ ڈیمانڈ کی آپ آج مریم نواز صاحبہ نے, تو اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر وہ تو رائٹس ان کے پاس ہے ہی. انہوں نے کہا ہی ہے کہ ہمارے پاس یہ تمام حقوق جو ہیں محفوظ ہیں اور میں صحیح وقت پہ اس کو پیش کر سکتی ہوں یا میں کورٹ میں لے جا سکتی ہوں. لیکن فوری طور پہ یہ جو معاملہ ہوا ہے, فرض کیجیے وہ کورٹ میں آج نہیں لے جاتے اور کوئی عدلیہ اس سارے معاملے پہ خاموش ہو جاتی ہے, تو آپ بتائیے کس کی ریپوٹیشن کا جو معاملہ ہے. چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یہ کرنا چاہیے ہماری عدلیہ کو بھی خود اپنے وقار کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ کریں گے. اچھا. وہ کرنا چاہیے. چلیں آپ بھی عدلیہ سے آپ یہ امید لگا رہے ہیں کہ وہ کریں. اب حکومت کی اس پر کیا ذمہ داری؟ عالمگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عالمگیر صاحب, کیا آڈیو کا حکومت کروائے گی؟ چونکہ جب سے یہ آڈیو سامنے آئی ہے حکومت کا ہر وزیر, ہر ترجمان ظاہر ہے اس کی تردید کر رہا ہے, اس کو کہہ رہا ہے کہ نون لیگ کی جب بھی کوئی عدالتی پیشی ہوتی ہے اس سے پہلے اس طرح کی آڈیو ویڈیوز لیکس کی جاتی ہیں, تو آپ لوگ اس کا فورنزک کیوں نہیں کروا رہے؟ اور وہ جو کمپنی ہے جس سے فورنزک آڈٹ ہوا ہے اس کو آپ امریکہ کی عدالت میں لے کر جائیں تاکہ پتہ چل جائے کہ اس نے غلط فورنزک کیا. دیکھیں, پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو محترم بارد ہے یہ کبھی کہتے ہیں کہ ادھر عدالتوں کا یہ عدالتوں نے ہمارے یہ کیا, عدالتوں نے یہ کروایا, اسٹیبلشمنٹ نے فلاں چیز کر دی, فلاں کام کروایا. یار مجھے بتائیں کہ کس نے آپ کو اختیار نہیں دیا تھا اپنے دفاع کا؟ کس نے کہا تھا آپ کو کہ آپ قطری خط لے کر آئے؟ کس نے کہا تھا کہ وہ کیلبری فونٹ والا ایپیسوڈ آپ لے کر آئے؟ کس نے آپ کو روکا تھا کہ آپ اپنے دفاع میں منی ٹریل بتائیں, آپ بتائیں کہ باہر پیسہ کیسے گیا, کہاں سے جائیداد بنائی تھی؟ کس نے آپ کو کہا تھا کہ آپ ادھر ٹی وی پہ کہیں کہ میری باہر تو کیا, میری تو ملک میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے؟ آپ کو یاد ہوگا یہ ساری ریکارڈ پہ ہیں. کبھی آپ بڑا بھائی کچھ کہتا, چھوٹا بھائی کچھ کہتا, بچوں کا کوئی اور اسٹیٹمنٹس ہوتی, ایک ایک چیز ریکارڈ پہ. کیا یہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا؟ کیا یہ آپ کو ثاقب نثار نے کہا تھا کہ ایسی باتیں کریں یا ایسی چیزیں؟ جب آپ جو ہے نہیں کر سکے, فیل ہوئے اپنے دفاع کرنے میں, آپ اپنا مقدمہ نہیں کر سکے تو obviously آپ کو سزا ہونی. آپ کنوکٹ ہوئے اس میں. اب آپ جب ایک کنوکٹ ہو چکے ہیں, اب آپ ان پریس کانفرنس کے ذریعے, جلسوں میں, تقریروں کے ذریعے لوگوں کو پتہ نہیں کیا ایجوکیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اور یار عالمگیر صاحب, یہ اس حکومت کو تو یقین ہے نا کہ یہ فیبریکیٹڈ آڈیو ہے اور ظاہر اس آڈیو کا کوئی تعلق ثاقب نثار صاحب سے نہیں, ان کی تقریروں کو جوڑ کر بنایا گیا. یہ حکومت کا موقف ہے. ایک چینل کی تحقیقاتی رپورٹ کو بھی کوٹ کر رہے ہیں حکومتی ترجمان. تو پھر کسی نون فورنزک کمپنی سے اس کا فورنزک کروا لیں تاکہ صورتحال بالکل سب کی کرسٹل کلیئر ہو جائے, سامنے آ جائے. دیکھیں, میں چونکہ اس وقت آئی ڈونٹ نو, چونکہ میں حکومت کا حصہ ہوں, مجھے اس وقت اس ٹائم پہ بیٹھ کے یہ نہیں معلوم کہ حکومت کا موقف کیا ہے اس وقت. تو میں یہ بڑا قبل از وقت ہوگا کہ میں خود سے کوئی ذاتی اسٹیٹمنٹ جوڑ دوں حکومت کے ساتھ. میں اس کا معلومات کروں گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.